अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है अब्दुल खालिक। इंसान ने बहुत तरक्की की, बहुत डेवलप हुआ। कैसी कैसी मशीनें और गैजेट्स आईं, इंसान की अकल दंग रह जाती है। और अगर वो अफराद की जो आज से 50 साल पहले जिनका इंतकाल हुआ, अगर दुनिया के अंदर अल्लाह उनको दोबारा भेज दे, तो हर चीज़ को घूरते रहें और समझ ना आए कि वो कहाँ पे आगे हैं। इस कदर टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट हुई है और बढ़ती हुई मैकेनाइजेशन ने सारा सब कुछ अलट पलट कर दिया। और वो काम कि जिनके लिए पहले बड़ी मुशक्क़त करना पड़ती थी, बड़ी आसानी से हो जाते हैं। और वो काम कि जो किसी के तसव्वुर में भी नहीं थे, वो फ्रीक्वेंटली हो रहे हैं। लेकिन इस सब कुछ के साथ साथ कुछ नए मसाइल ने भी जन्म लिया है, और वो नए मसाइल जन्म लेकर एक इंसान की लाइफ को काफ़ी हद तक डिस्टर्ब कर चुके हैं। बाज़ ऐसी अमराज हैं कि जो बिल्कुल पहले जिनका नाम निशान नहीं था, आजकल कॉमन सी नज़र आती हैं। उनमें से एक है मसला, परेशानी, लोनलीनेस, तन्हाई का एहसास। एक इंसान बहुत तन्हा महसूस करता है, हालांकि वो इंसानों के हजूम के अंदर है, बड़े बड़े शहरों के अंदर रहता है, तन्हाई इसके बावजूद है। बल्कि तन्हाई का जो मसला है वो बड़े शहरों के अंदर ही है। आबादियाँ और बस्तियाँ जूं जूं छोटी होती चली जाती हैं, इसी तरीके से ये तन्हाई का जो मसला है वहाँ पे इंसान को नज़र नहीं आता। तो ये आज हमारा मौज़ूए बहस भी है कि ये जो तन्हाई है, इसका क्या इसकी अलामात हैं, क्या इसका इलाज है। और आज हम इस पे बात कर रहे हैं कुछ इस अंदाज के अंदर, 5 साइंस समवन इज़ फीलिंग क्वाइट लोनली एंड आइसोलेटेड इन लाइफ। 5 ऐसी अलामात कि एक इंसान जो है वो तन्हाई का शिकार है और फील आइसोलेटेड इन लाइफ, और जो दीगर लोग हैं उनसे ज़रा कटा कटा हुआ सा नज़र आता है। वो ऐसे कौन से 5 साइंस हैं, आइए देखते हैं। और एट द एंड जो है उसका एक सोल्यूशन जो है इंशाअल्लाह वो भी हम बताएंगे। पहली जो इसका साइन है वो है उसका फिज़िकल सिम्टम्स हैं। फिज़िकल सिम्टम्स भी उसके अंदर होते हैं, और कुछ चीज़ें जैसे कि डिप्रेशन है, एंग्जाइटी है, स्ट्रोक है, हार्ट डिजीज़ है। आपको ताज्जुब होगा, इसके पीछे लोनलीनेस जो है वो भी एक बड़ी काज है। मैं ये तो नहीं कहता कि ये वाहिद रीज़न है, लेकिन ये उन बड़ी बड़ी वजूहात में से है। और ख़ासकर जो डिप्रेशन का मर्ज़ है और जो एंग्जाइटी यानी बेचैनी का मर्ज़ है, आप यकीन कीजिएगा इसके पीछे तो लोनलीनेस का बहुत बड़ा किरदार है। और स्ट्रोक और हार्ट डिजीज़ के अंदर भी है। कुछ और इसकी अलामात हैं, जैसे एक कह लें कि ज़ुकाम है, फ्लू है, ठीक होने के अंदर आता नहीं है, कि जैसे सर के अंदर और जिस्म के अंदर दर्द रहते हैं, और इस तरह की मेंटल हेल्थ कंडीशंस हैं। और इस तरह की कुछ और ऑटिज़म, माइल्ड किस्म का डिमेंशिया। ऑटिज़म और डिमेंशिया ये एक मेंटल डिजीज़ेज़ हैं। बहरहाल पहली बात, इसका पहला सिम्पटम ये है, वो फिज़िकल सिम्पटम्स हैं, पहला इसका जो साइन है। और दूसरा है स्लीप डिस्टर्बेंसेस। एक इंसान की जो नींद है वो डिस्टर्ब हो जाती है। लोनलीनेस की वजह से एक इंसान प्रॉपरली सो नहीं पाता, उसको सोने में दुश्वारी होती है, और ज़रा सी आँख अगर लग भी गई फिर इंसान जागता है और घंटों पहरों जागता रहता है। यह दूसरी उसकी अलामत है, दूसरा साइन है। और तीसरा, उसको
کہا جاتا ہے ریٹیل تھراپی کہا جاتا ہے۔ اس میں کیا ہے کہ ایک انسان جو محبت کسی دوسرے انسان کو دینی چاہیے وہ اپنی کسی میٹیریل آبجیکٹ کو دینا شروع کر دیتا ہے۔ وہ گاڑی ہو سکتی ہے، وہ پرس ہو سکتا ہے، وہ کوئی بھی چیز ہو سکتی ہے۔ تو ایک انسان اس سے ایسا لو کرتا ہے کہ جیسے وہ اس انسان کا کہہ لیں کہ دوسرے کسی اپنے اس سے کی جا سکتی ہے۔ یہ ریٹیل تھراپی اس کا نام دیتے ہیں سائیکالوجسٹ۔ اور چوتھی علامت یا چوتھا سائن یہ ہے اینڈلیس سکرولنگ آن سوشل میڈیا۔ ایک انسان جو ہے وہ سوشل میڈیا کو اس کنارے سے اس کنارے تک، اس کنارے سے اس کنارے تک، گویا ایک انسان اپنے آپ کو سب سے بڑی اگر کوئی ایکٹیویٹی رہ جاتی ہے تو وہ سوشل میڈیا رہ جاتی ہے، جس پہ ایک انسان بے پناہ ٹائم صرف کرتا ہوا نظر آتا ہے۔ پانچویں علامت یہ ہے کہ مزری لوز کمپنی۔ اب اس میں کیا ہوتا ہے کہ ایک انسان کہ جو خود تنہائی کا شکار ہے، دیگر ایسے لوگوں کے ساتھ ہینگ آؤٹ کرتا ہے کہ جو خود ایسے لوگوں کے ساتھ وقت بتاتا ہے کہ جو خود لونلی ہوتے ہیں۔ اب بظاہر یہ بات لگتی ہے کہ دو لونلی افراد جب ملیں گے تو وہ آپس میں خوب ان کی وہ آپس میں ریلیشن شپ ڈیولپ ہوگی، لیکن ایسا نہیں ہوتا۔ اور ہوتا یہ ہے کہ دو افراد اگر اکٹھے بیٹھے ہوئے بھی ہیں، اس کے باوجود بھی دے فیل لونلی، بیکاز دونوں کے اندر وہ اس کی اپنی اپنی وجوہات ہوتی ہیں، اور ان کو تو کوئی اپوزٹ نیچر اور کہہ لیں کہ ایٹیچیوڈ اور مائنڈ سیٹ اور مزاج کا بندہ چاہیے ہوتا ہے۔ یہ ایک بیمار ایک مریض دوسرے مریض کے ساتھ بیٹھ کر جیسے مزید بیماری کا شکار ہوتا ہے، اسی طریقے سے ایک انسان کہ جو لونلی نس کا شکار ہے، وہ جب دیگر لونلی نس کے شکار فرد کے ساتھ بیٹھتا ہے یا منٹل ڈیزیزز رکھنے والے افراد کے ساتھ بیٹھتا ہے تو اس کی جو سمٹمز ہیں اور بھی زیادہ سالڈ ہو جاتی ہیں۔ اب اس کا علاج ہم جو ہے وہ چند جملوں کے اندر، دو تین جملوں کے اندر، the only cure is cultivating and nurturing our interpersonal relationships. The only cure is cultivating and nurturing our interpersonal relationships. نہ صرف کہ یہ لونلی نس کا علاج ہے، بلکہ آپ یقین کیجئے گا کہ اس کے اندر ایک نہیں کئی ایک طرح کے بینیفٹس ایک انسان کے کو ملتے ہیں، اور وہ یہ ہے اپنا جو سوشل سرکل ہے اس کو براڈن کیا جائے، زیادہ سے زیادہ لوگوں کے ساتھ اپنے سماجی تعلقات بنائے جائیں۔ آپ یقین کیجئے گا یہ ایک انسان کے لیے بہت اہمیت کا حامل ہے، اور اس کے ایک نہیں بے شمار فوائد ہیں۔ اور آج جو ہم لونلی نس کی بات کرتے ہیں، لونلی نس کا بنیادی کاز تو بہرحال ایک تنہائی ہوتا ہے، اور جب وہ ایک نہیں بہت سارے لوگوں کے ساتھ اپنا تعلق بناتا ہے اور ان کے ساتھ اپنے تعلق کو بہتر اور بہتر تر کرنے کی کوشش کرتا ہے، تو لونلی نس نہ صرف یہ کہ لونلی نس بھاگتی ہے، نہ صرف یہ کہ تنہائی کا احساس کم ہوتا اور ختم ہوتا ہوا نظر آتا ہے، بلکہ دیگر کئی ایک اس کے اندر کہ جو ہے ایک انسان کے مسائل حل ہوتے ہیں، اور ایک انسان کے لیے ایک نہیں بہت سارے ایونیوز جو ہیں وہ کھل جاتے ہیں۔